ओके सर। सर आप कैसे ठीक हो? अच्छा सर मेरा बजट 10 तरंग वास काटते पड़े थैंक यू फिर से बोल जाए Yomin Road का Yomin Road का استاذ شيء خير ده خير شو مسؤول अच्छा خير ده يبغى يواني ما أفتح لا بوسي لا بس شم المس يو غني واقعي جدا يتكلم تاش يقرأ بيا بنوصل هاودي دا کوم تاریخ ته دا ولیمه؟ جی دا روان د هفتې په ورځ 16 تاریخ نومبر دغه هفتې ته او جو ٹھیک ہے تصویری کرنا ہے اس کو اٹھاؤ اچھا ٹھیک ہے اٹھاؤ چلیں اوके सर। دا جی پی ټی آی شکام دی رو باور پور راغله دا دوی راوړل زه تر هغه یو 200 کیلومتر مخ لري میرخان راغلی سر آپ کیسے ٹھیک ہو अच्छा सर मेरा बजट 10 तरंग वास काटते पड़े थैंक यू फिर से बोल जाए صحيح؟ صار كم جدا؟ شو هذا؟ अच्छा والله मतलब स्पेशल चेक चाहिए تاسو حکومت کوم دی بیان السلام عليكم क्या हाल है जी खैरियत से انا بتصل ये गिलगत का है ये हमारा काउचर गिर गया पूरे सही तुम लोग खड़े हो जाओ ना बाकी लोगों को जो तुम्हारे साथ आए हैं उन बहुत शुक्रिया आप सभी का थैंक यू सो मच हाउ आई से चलिए थैंक यू जुबा राजा सरदार से अगर सीएम साहब सर मैं खबर की नी नो मत बस कॉल करी तो टेलीफोन बंदी हम उठते ना सर कोई डी जो बोला गई ठीक लगे ना सही है सर ना जमा खबर उसी पे देता खबर हाँ राजू आप पीछे राजा हाँ राजा तो बस तो देता हूँ
في سؤال؟ زوي بعد شو هذا؟ वो खबर मुझे بيرام دوار دي نا ابو لسن نه کړ لازمي انکل بيرام بیان دوار ها ठीक है बस